الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمعن الله لمع المحسنين صدق الله العظيم. कोई भी नई चीज हासिल करने के लिए कोशिश की जरूरत होती है, मेहनत की जरूरत होती है. बगैर कोशिश बगैर काविश के बगैर कोशिश बगैर काविश के कुछ भी हासिल नहीं हो सकता. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि हजरत हसन सहाबा को काटते हुए आ रहे हैं. 3 हिजरी में हजरत हसन पैदा हुए थे, 4 हिजरी में हजरत हुसैन पैदा हुए थे, 5 हिजरी में उनकी बहन पैदा हुई, उनका इंतकाल हो गया. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हसन को देखा तो सहाबा से टकरा के गिर गए. खुतबा हो रहा था, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा रोका, फिर उसको जारी रखा. मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मेंबर शरीफ था तो मेंबर शरीफ के अंदर 4 सीढ़ियां थी. फिर तो वक्त के साथ साथ वो सीढ़ियां तब्दील होती रही. तो खुलफाए राशिदीन के जमाने में हर जमाने में 2-2 सीढ़ियां, एक एक सीढ़ी बढ़ती जाती थी. और फिर आगे खुलफा का जमाना ऐसा है कि उसमें उसकी 9 सीढ़ियां हो गई कि एक एक सीढ़ी बढ़ाते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस सीढ़ी पर बैठते थे तो अगले वाला उससे निचली सीढ़ी पर, अगले वाला फिर, लेकिन वो एक सीढ़ी बढ़ा देते थे. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेंबर की 9 सीढ़ियां हो गई. फिर उसके बाद उस 9 सीढ़ियों पर वो मेंबर रोक दिया गया. और फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर जब मेंबर दोबारा बनाया गया और मस्जिद नबी की तौसी हुई तो उसकी मजीद 3 सीढ़ियां बढ़ा दी कि 3 सीढ़ियां दरवाजे के बाहर और बकिया 9 सीढ़ियां दरवाजे के अंदर. तो इस तरीके से 9 और 3 11 सीढ़ियां हो गई मेंबर शरीफ की. 9 और 3 12 हाँ 12 सीढ़ियां होंगी, 11 नहीं 12. भाई मैं करूं, मैंने 12 पढ़ा था तो फिर मैंने कहा हो सकता है मैंने गलत पढ़ा हो. तो 12 सीढ़ियां होगी. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेंबर से उतरे और मेंबर से उतर के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हसन को उठाया और उठाने के बाद कंधे से लगाया. तो मैं सदकुल्लाह, अल्लाह ने सच कहा कि इन्नमल औलादु फितनतुन, कि औलाद जो है इंसान के लिए आजमाइश होती है. अल्लाह, देखो बेटा दरवाजा खोलो. तो हर चीज को हासिल करने के लिए इंसान को कोशिश करनी पड़ती है, बगैर कोशिश के कोई चीज हासिल नहीं हो सकती. ये अल्लाह ने एक उसूल रखे दुनिया में और उसूल रखे जाते हैं हर चीज को बनाने से पहले. कोई भी काम, कोई डॉक्टर है तो उसके लिए एक उसूल रखा हो, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी से फारिग होना चाहिए. और इसी तरीके से हर चीज के उसूल हैं, हर चीज के कवानीन हैं. उन कवानीन के मुताबिक इंसान मेहनत करता है, कोशिश करता है, काविश करता है. गाड़ी चलाने के भी उसूल होते हैं, ठीक है, ड्राइविंग करने के उसूल होते हैं, रोटी पकाने के उसूल हैं, सालन बनाने के उसूल हैं, आटा गूंदना है उसका भी उसूल है, पानी पीना है उसका भी उसूल है, सालन में नमक मिर्च डालना है उसका भी उसूल है. हर चीज का उसूल होता है और वो अपने उसूल के मुताबिक काम करती है, अपनी काविशों के मुताबिक वो चलती है. तो बच्चों को बुलाओ, जरा दानियल को बुलाओ.
आप लोग कहां हैं? दूसरे लोग आए हुए हैं, आप लोग भागे हुए हैं, ऐसा थोड़ी करते होते हैं। तो कुछ भी हासिल करना है उसके लिए मुजाहिदा करना पड़ता है। शाब्द कुद्दूस गंगोई रहमतुल्लाह अलैह हमारे बड़े बुजुर्गों में से गुजरे, तो इनके इनके पोते थे, उनके मैंने पता नहीं इस वाक्य किसी और तनाजुर में सुनाया था, तो उन्होंने अपने वालिद साहब से पूछा, अपनी वालिदा से पूछा कि पहले गंगों में बड़ा मेला लगता था, रौनक लगती थी और लोग आते थे, अब क्यों नहीं आते? कहने लगे कि वो आपके दादा के पास आते थे और उनसे फैजान हासिल करते थे। एक होता है इल्म हासिल करना, एक होता है फैजान, एक होता है फैज हासिल करना। ये फैज जो होता है ये ना शेख के इख्तियार में होता है ना मुरीद के इख्तियार में होता है, इसके लिए तरह तरह के बहाने किए जाते हैं, कोशिशें की जाती हैं, बंदरों वाली हरकतें की जाती हैं, फिर ये जाके अल्लाह नेमत किसी को देते हैं। बेध्यानों को और बेतवज्जोही करने वालों को ये नेमतें नहीं मिलती। आपने देखा होगा बेशुमार हमारे बुजुर्ग गुजरे, उनकी औलादें कहीं भी नहीं, उनकी औलादों को कहीं नामो निशान नहीं। क्यों? क्योंकि बुजुर्ग की वजह से उसको सारी सहूलत मिल गई। चुनाचे औलाद ने कहा ये सारी चीजें तो मिली हुई है, क्या जरूरत है मेहनत करने की? चुनाचे उन्होंने मेहनत नहीं की, मेहनत ना करने की वजह से तबाह हो गया, वो मकाम हासिल ही नहीं कर सके। मुफ्ती आजम पाकिस्तान हजरत मुफ्ती रफी उस्मानी साहब, जिस शख्स से बैठे शेख अब्दुल हय आरफी रहमतुल्लाह अलैह उनका नाम है, शेखुल इस्लाम हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब बैठ थे हजरत डॉक्टर अब्दुल हय आरफी रहमतुल्लाह अलैह से, ठीक है, हजरत आरफी रहमतुल्लाह अलैह से इतने बड़े बड़े उलमा बैठ थे। क्यों क्यों ताल्लुक रखा, किस वजह से ताल्लुक रखा? कि उनको वहां से जो फैजान मिला उसको वो फैजान कहीं और से नहीं मिल पाता। तो अल्लाह वालों से फैज हासिल किया जाता है, और फैज हासिल करने के लिए इंसान को तरह तरह के मुजाहिदों से गुजरना पड़ता है, मेहनतों से गुजरना पड़ता है, अपने नफ्स को मिटाना पड़ता है। दिल के अंदर जो माल होता है, दिल के अंदर जो आग होती है, वो मुंतकिल ऐसी नहीं हो जाती कि इंसान कभी मजलिस में चला जाए, टाइम हुआ तो मजलिस में चला गया, टाइम हुआ तो मिल लिया, वरना कोई कोशिश ही नहीं की, वरना कोई काविश ही नहीं की है। इस तरीके से इस एक तरीका है, उस तरीके से इंसान मेहनत करता है, इंसान अपने अंदर सच्ची तलब पैदा करता है। जब तलब होती है तो फिर अल्लाह नवाजते हैं, तलब होती है तो इंसान के अंदर इश्तियाक बेदार होता है कि मुझे अल्लाह को किस तरह पाना है, सीने का दर्द मुझे अल्लाह के रास्ते का किस तरह हासिल करना है, किस तरह मैं अपने रब को राजी कर लूं, किस तरह मैं ऐसा सजदा करूं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के कदमों में महसूस हो। वो ऐसी नियाजमंदी, ऐसी कोशिश, ऐसी काविश जब इंसान को मिल सकती है जब इंसान की रूह परवाज करती है, यानी अल्लाह के इश्क में उसकी रूह परवाज करती है। जिसको कभी दुनिया में मोहब्बत हुई होती है ना, उसको पता चलता है कि अल्लाह से मोहब्बत कैसे होती है। हर वक्त अल्लाह का ध्यान, हर वक्त अल्लाह का यकीन, अपने ईमान का शुक्र, अपने ईमान की मजबूती एक नए अंदाज में महसूस हो, इसके लिए तो इंसान मेहनत करता है, और एक खास शगफ से मेहनत करता है कि इंसान को वो तरीका कार सिखाया गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मुबारका में ये तरीका कार हमारे सामने है। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा का आपस में ऐसा मोहब्बत वाला,
ایسا والحانہ تعلق تھا. آپ نے فرمایا اشیر الیہ ایہا الناس، لوگوں مجھے مشورہ دو. تو حضرت مقداد بن اسود کھڑے ہوئے، یا رسول اللہ کس چیز کا مشورہ؟ ہم وہ نہیں ہیں کہ جنہوں نے کہا تھا اذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا لقاعدون، آپ اور آپ کا پروردگار جائیں اور جا کے قتال کریں، ہم تو یہاں بیٹھے ہیں. لیکن لكننا نقول، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ انا نقاتل عن يمينك، ہم آپ کے دائیں سے قتال کریں گے. وعن شمالک، ہم آپ کے بائیں سے قتال کریں گے. وعن بین یدیک، اور آپ کے سامنے سے قتال کریں گے. ومن خلفک، اور ہم آپ کے پیچھے سے قتال کریں گے. اور اللہ کی قسم، اگر آپ ہمیں حکم دیں کہ برق الغماد تک، برق الغماد میں جا کے کود پڑو، تو اللہ کی قسم ہم میں سے کوئی ایک بھی پیچھے نہیں رہے گا. ایسی محبت کی تھی صاحب نے، فرما برداری والی. اللہ کے نبی کو دیکھنے کے لیے مشتاق رہتے تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کا اشتیاق رہتا تھا، بات کرنے کے لیے دل تڑپتا رہتا تھا. ایک صحابی رسول ناز میں آ کے کہنے لگے، یا رسول اللہ، ہم تو آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں لیکن سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا بات ہے. حدیث طویل ہے، موضوع دوسری طرف نکل جائے. تو اب آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے صحابہ کرام کا ایسا تعلق تھا، پھر آگے اللہ سے محبت اور دوستی بھی ایسی ملتی تھی. شیخ فرید الدین عطار رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شیخ کامل ہو لیکن طالب میں طلب صادق نہ ہو. الفاظ سمجھ میں آ رہے ہیں؟ طلب صادق سمجھتے ہیں نا. شیخ کامل ہے، اللہ والا ہے، واسق اللہ ہے، اس کی روزانہ اللہ سے ملاقاتیں ہوتی ہیں، روزانہ اللہ سے بات چیت ہوتی ہیں. ہم اور تم آگاہ ہیں اس رب کے خفی سے، معلوم کسی اور کو یہ راز نہیں ہے کہ اللہ سے اس کی دوستی، اللہ سے اس کا تعلق اتنا گہرا ہے، اللہ سے اس کی یاری اتنی گہری ہے کہ اس کو کسی چیز کا ہوش نہیں رہتا. یہ چیز انسان کو نیاز مندی سے بھی ملتی ہے، لیکن ناز و نیاز بھی کرنے پڑتے ہیں، انسان کو زور اور زاری بھی کرنا پڑتا ہے، محنت کو کاوش کرنی پڑتی ہے کہ کچھ اوقات، کچھ وقت مخصوص کرے کہ اس وقت میں مجھے اللہ سے دعا کرنی ہے، کچھ وقت ایسا مخصوص کرے کہ جس میں اس کو ذکر اللہ کرنا ہے، کچھ دن کے اندر کچھ وقت ایسا نکالے جس میں اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی تیسرا فرد نہ ہو، نہ ٹیلی فون ہو اور نہ کوئی ایس ایم ایس ہو، نہ بیوی ہو، نہ بچے ہو، نہ گھر کے تفکرات ہو، نہ روزی ہو، کچھ بھی نہ ہو، وہ ہو اور صرف اللہ ہو، چاہے وہ 15 منٹ ہو، اس کو روزانہ ایک روحانی ترقی محسوس ہوگی. اور بعض اوقات ایسے، میں مبتدی کے لیے بات کر رہا ہوں، یعنی جو ابتدا کرتا ہے، ورنہ بعد کے اوقات کچھ ایسے آتے ہیں کہ جس میں 85 چیزیں آتی ہیں، اللہ رب العزت راستے طے کرواتے ہیں. وقت میں اس بیان کے ذریعے بہت سے لوگوں کو، کیونکہ بہت سے لوگ براہ راست سن رہے ہوتے ہیں، بہت سے لوگ ریکارڈنگ کے ذریعے سے سنتے ہیں، کہ ہمیں کبھی کسک ہی نہیں ہوئی، ہمیں کبھی اس چیز کی پریشانی کیوں نہیں ہوتی کہ میں ذکر پابندی سے کر رہا ہوں لیکن میری کیفیات میں تبدیلی نہیں آ رہی. ذکر پابندی سے ہے، کیفیات میں کوئی تبدیلی نہیں. اور جب کبھی رابطہ ہوتا ہے خط کے ذریعے، فون کے ذریعے سے، تو یا بالمشافہ ملاقات ہوتی ہے، تو الحمدللہ ذکر کر رہا ہوں. میں تو کئی لوگوں کو صاف کہہ دیتا ہوں، اب ادھر بیٹھے، آپ کے پیچھے جا رہا تھا، جزاک اللہ آپ نے، بس اس کو نیچے رکھ دیں، نیچے رکھ دوں، نیچے رکھ دیں، جزاک اللہ خیر. اب بھی وکٹ کیپر ہے میرا خیال، ماشاء اللہ، اللہ اکبر. تو یہ ذکر پابندی سے کیا لیکن کوئی کیفیات میں تبدیلی نہیں ہے، کوئی اللہ سے رجوع میں تبدیلی نہیں ہے، کوئی اللہ سے رجوع میں اضافہ نہیں ہے. یہ تو فکر کی بات ہے، پتہ نہیں کیسا ذکر کیا آپ نے. یعنی آپ کے گھر میں بالکل بجلی آ رہی ہے لیکن لائٹ نہیں جل رہی، آپ کے گھر میں بالکل گیس آ رہی ہے لیکن چولہا نہیں جل رہا،
इसका तो यह माना हुआ। तिलावत भी पाबंदी से कर रहे हैं, बड़ी पाबंदी से तिलावत है, लेकिन रुजू इलल्लाह में इजाफे ही नहीं हो रहा। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है कि अमल में खोट है, दरमियान में लाइन कहीं मिसिंग हो रही है। इसी वजह से पेट्रोल की टैंकी भरी हुई है लेकिन गाड़ी चल नहीं रही, इसका मतलब है लाइन में मिसिंग हो रही है या कहीं ना कहीं कुछ मसला है। तो जिक्र तो पाबंदी से कर रहे हैं लेकिन रुजू इलल्लाह वैसा है नहीं। इसका मतलब है कि जिक्र में वो यकसुई और अल्लाह से, अल्लाह का ध्यान और अल्लाह से यारी और अल्लाह पर फिदाकारी नहीं है। ये कोशिश करने से हासिल होती है, मेहनत करने से हासिल होती है, और वो मेहनत जिक्रुल्लाह में करे, मेहनत अल्लाह अल्लाह से बात करने में, अल्लाह से दुआ करने में, और दुआएं कसरत से कर रहे, दुआओं का असर ही नजर नहीं आ रहा। मतलब या तो ये है कि या तो दुआ नहीं कर रहे या फिर दुआ उस तरीके से नहीं कर रहे, क्योंकि वहां से लाइन कटी हुई नहीं है, अल्लाह की तरफ से लाइन कटी हुई नहीं हो सकती। कि हमारी तरफ से कुछ भेजने में कमी है, हमारी तरफ से ताल्लुक करने में कमी है, वरना अल्लाह तो वो देने वाले हैं, अल्लाह तो ऐसा देने वाले हैं। अलबत्त मैं पहले से बता दूं, ये मैं इब्तदाई लोगों के लिए बातें कर रहा हूं, वो लोग जो पाबंदी से कर रहे हैं, और कई लोग ऐसे हैं मुझसे राबते में हैं, और उनकी कैफियत को मैं उस हिसाब से बात करता हूं। ये मैं इब्तदाई लोगों के लिए बात करूं जिनका नया नया रुजू होता है, या रुजू तो बहुत ही पुराना होता है, लेकिन जैसे एक साहब से बात हुई, मेरा तो वजह से 6 साल का पुराना ताल्लुक है, मैंने उनसे कहा 6 साल में आपने मुझसे सीखा क्या? वो मुझे डर लगता है इस वजह से मैं सीखा। तो 6 साल बोलने की फिर क्या जरूरत है? आप 6 दिन का ताल्लुक रखो, आप 6 मिनट का ताल्लुक रखो, लेकिन वो चीज हासिल करने की फिक्र तो हो। मैं बता बात इस बात पे मैं कर रहा था, ये मैं कोई दावा नहीं कर रहा कि मेरे पास कुछ है, मैं इस बात बात कर रहा हूं कि शेख कामिल है और तालिब की तलब नाकिस है, उसको कुछ नहीं मिलेगा, और शेख की शेख बिल्कुल नाकिस निखट्टू और मुरीद सादिक है, उसको अल्लाह का ताल्लुक जरूर मिलेगा, उसको जरूर भी जरूर अल्लाह से गहरा ताल्लुक मिलेगा, उसकी तलब सदाकत की वजह से, उसकी तलब की सदाकत की वजह से, क्योंकि उसका रुजू अल्लाह की, उसका रुजू अल्लाह की तरफ है, उसका रुजू शेख की तरफ नहीं है। चुनांचे एक मुरीद ने अपने शेख के बारे में ख्वाब देखा और कहा कि शेख साहब मैंने ख्वाब देखा है कि मेरी उंगलियां कीचड़ में हैं और आपकी उंगलियां शहद में हैं। तो शेख साहब ने कहा कि अच्छा, कि तो बड़ी जबरदस्त बात है। कहना कि हजरत आप मेरी उंगलियां चाट रहे हैं और मैं आपकी उंगलियां चाट रहा हूं, नहीं आपकी उंगलियां शहद में हैं और मैं उनको चाट रहा हूं, मेरी उंगलियां कीचड़ में हैं और आप उसको चाट रहे हैं। तो मुजद्दिद मिल्लत हजरत थानवी रहमतुल्लाह ने फरमाया कि बिल्कुल सच्चा ख्वाब देखा कि मुरीद की तलब है शहद, चुनाचे उसको शहद मिल रहा है और शेख के तवस्सुत से शहद मिल रहा है, और शेख की तलब है, शेख की इरादत है कचरा दुनिया, चुनाचे उसको मुरीद की विसासत से दुनिया मिल रही, चुनाचे वो दुनिया कमाए जा रहा है और जो मुरीद है वो दीन कमाए जा रहा है। कि शहद को ख्वाब में देखना जो है वो दीनदारी मुराद होती है, यानी खुलासा इसका दीनदारी होती है और बहुत सी ताबीरात होती हैं। अल्लाह अकबर। तो इस रास्ते में तलब सादिक चलती है, जितनी तलब सादिक होगी और जिस की तलब सादिक होगी वो महरूम नहीं हो सकता। एक जमाना गुजर जाता है हमारा अल्लाह से जब रुजू नहीं हो पाता, हम मायूस होते हैं, आगे बढ़ना छोड़ देते हैं। फॉर्मेलिटी है कि बयान में बैठ रहे हैं, फॉर्मेलिटी है कि खत लिख रहे हैं लेकिन कोशिश नहीं कर रहे, और आजकल तो फॉर्मेलिटी भी नहीं है, बस वक्त मिला तो बयान में बैठ के, वक्त मिला तो मुलाकात कर ली, वक्त मिला तो खत लिख लिया, वक्त मिला तो बयान सुन लिया, नहीं ये नहीं। अपने ऊपर कुछ वक्त लाजिम, अपने इस काम को अपने अहम तरीन कामों में शामिल करें कि मुझे तलब अल्लाह की है, और ये चीज हमारी जिंदगी पता नहीं कहां जाती जा रही है कि अल्लाह को तलब करने वाले, अल्लाह के लिए घर से निकलने वाले, कुछ अल्लाह के लिए वक्त निकालने वाले,
کہ اپنے اوقات میں کچھ وقت ایسا ہو جس میں صرف اللہ کی یاد ہو. اللہ اپنا اور اللہ نے یاد رکھیں, ایک بات یاد رکھیں, آپ گاڑی نہیں خرید رہے, آپ بریانی نہیں خرید رہے, آپ ٹماٹر نہیں خرید رہے, آپ نے بجلی چلانا بند کر دی, آپ نے گیس خریدنا بند کر دی, ٹھیک ہے, تو وہ گاڑی کبھی بکے گی نہیں, وہ گیس کہیں جلے گی نہیں, وہ بجلی کسی کے گھر میں نہیں چلے گی, وہ ٹماٹر کوئی نہیں خریدے گا, وہ لیمو پیاز کوئی بھی نہیں خریدے گا, ہے جی. اگر آپ نے ٹماٹر خریدنا بند کر دی تو کوئی بھی ٹماٹر نہیں خریدے گا, جواب دیں ذرا, ہے جی. آپ نے لیمو خریدنا بند کر دیا کوئی بھی نہیں خریدے گا, آپ نے موٹر سائیکل خریدنا چھوڑ دی تو کوئی بھی نہیں خریدے گا موٹر سائیکل, آپ نے موبائل خریدنا چھوڑ دیا تو کوئی بھی استعمال نہیں کرے گا موبائل, ایسے نہیں نا. جب ہم نے ولایت کے لیے کوشش بند کر دی تو اللہ کسی اور کو دیں گے, پھر اللہ ہمیں نہیں دیں گے. جب ہم ولایت کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے تو اللہ ہمیں ضرور دیں گے, کیونکہ وہی حاصل کرتے ہیں جو طالب ہوتے ہیں. اور اپنا جائزہ لیں, میں بھی اپنا جائزہ لوں, ہم سب مل کے اپنا جائزہ ہے. ہماری ڈیمانڈز میں سب سے اوپر کیا چیز ہے؟ شہوت, مزے, لذتیں, بیوی, بچے, یہ تو کافر کی بھی ڈیمانڈ ہے. میری اور کافر کی ڈیمانڈ میں کیا فرق ہے؟ میری اور ایک فاسق کی ڈیمانڈ میں کیا فرق ہے؟ میں روزانہ کس چیز کو سوچتا ہوں؟ ہماری بائیں بہنیں, بہو بیٹیاں روزانہ کس چیز کو سوچتی ہیں؟ بچوں کا اچھا فیوچر بن جائے, ایسا ہو جائے, ویسا ہو جائے. ادھر ہماری کتاب ہے, اس کا نام ہے تحفۃ الفقہا. ایک دن تحفۃ الفقہا ایک کتاب کا نام ہے, تین جلدوں کی کتاب ہے, عربی میں لکھی ہوئی. تو اس زمانے میں جس بزرگ نے یہ کتاب لکھی تھی ان کا نام تھا شیخ علاء الدین, بہت بڑے بزرگ. ایک دن بس, بزرگ کا نام تھا شیخ علاء الدین, ٹھیک ہے. شیخ علاء الدین کی ایک بیٹی تھی جس کا نام تھا فاطمہ, ٹھیک ہے. اس نے اعلان کیا, بہت خوبصورت اور مالدار اور فقیہ, اپنے زمانے کی فقیہ, یعنی لوگ فتویٰ لینے آتے تھے تو فتوے کے اوپر آخری دستخط ان کے ہوتے تھے, فاطمہ بنت علاء الدین کے. سن رہے ہیں جی. اپنے زمانے کی فقیہ, اعلان کیا کہ جو عالم دین اس زمانے میں سب سے اچھی کتاب لکھے گا تو میں اس سے شادی کروں گی, ٹھیک ہے, میں اس سے شادی کروں گی. ایسی خواتین ہماری تاریخ میں گزری, چنانچہ 10,000 کتابیں لکھی گئی, 10,000 کتابیں لکھی گئی, اور ان میں سے علامہ کاسانی رحمت اللہ علیہ کی ایک کتاب جو آج 10 جلدوں میں, وہ کتاب پہلے نمبر پر آئی, اور فاطمہ بنت علاء الدین نے ان سے شادی کی. یہ کتاب ہے وہ البدایہ والصنایہ, بدایہ والصنایہ, یہ کتاب علامہ کاسانی رحمت اللہ علیہ کی, یہ کتاب پہلے نمبر پر آئی اور ان سے ان کی شادی ہوئی. اور پھر ان کے گھر سے جو فتویٰ نکلتا تو ان پہ دین دستخط ہوتے تھے, علامہ کاسانی رحمت اللہ علیہ کے دستخط, فاطمہ بنت علاء الدین کے دستخط ہوتے تھے, اور شیخ علاء الدین کے دستخط ہوتے تھے. ہم یہ سمجھتے ہیں ہماری عورتوں کا کام بس یہ ہے کہ گھر میں رہیں اور روٹی پکائیں, گھر میں رہیں اور بچے پالیں, گھر میں رہیں اور بس ان کا یہ کام. اور مرد حضرات یہ سمجھتے ہیں ہمارا کام ہے باہر سے حلال روزی کما کے ہیں, حلال روزی کما کے ہیں, گھر میں پیسے ہونے چاہیے, گھر میں سہولت ہونی چاہیے, گھر والوں کو کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے, بس ہمارا یہ کام ہے. ارے ہم یہ تو کافر بھی کرتے ہیں, ہمارے اور کافر میں کیا فرق رہے گا؟
आप हजरत ऊपर बैठे, ऊपर बैठे आप तो शेख शेख अलामा अबू बकर, डॉक्टर अलामा अबू बकर बहुत बड़े अलामा हैं और मुहक्किक हैं। उन्होंने एक किताब लिखी है जिसमें 2500 खवातीन का तज़किरा किया है, 2500 खवातीन की हालात लिखे हैं कि जो 1000 हिजरी तक मुहद्दिसात थी। मुहद्दिसात मुहद्दिसों से कहते हैं जिससे कम से कम 30-40 हजार हदीसें ज़बानी आती, समझ रहे। अपने हाफिजा हाफिज़े कुरान क्या होना, मुहद्दिसात थी अपने जमाने, यानी जो जो सैकड़ों सैकड़ों खवातीन को पढ़ाती थी, उस सैकड़ों सैकड़ों खवातीन और बच्चियों की तरबियत करती थी। हमारी खवातीन को तो बस इसी से फुर्सत नहीं, घर की रोटी नहीं बनती है, 3-4 डिशे तो बना लेंगी, जरा कि रोटी बाहर से आनी, ऐसा होता है ना। अल्लाह हिफाजत फरमाए। हमारी खवातीन एक बच्चा थोड़ा सा शोर कर दे उनके सर में दर्द हो जाता है, एक बच्चा थोड़ा सा कचरा मचा दे बस उनकी उनकी आवाजें दूसरे महल्ले में सुनाई देना शुरू कर देती हैं। तो गुस्सा इंसान को कभी आ जाता है, वो हो जाता है, कभी कमी बेशी हो जाती है। लेकिन हमारी खवातीन का बस यही काम रह गया है ना, उनके यहां के कैसी औरतें होती थी जो फजर के बाद अपने बच्चों को उठा के लाइन पर बिठाती थी और सारे बैठ के तिलावत कुरान करते थे। आज हमारी खवातीन मगरबी मीडिया से इतनी मुतासर हैं, हमारी दीनदार खवातीन हो अगर तीसरा बच्चा हुआ तो लोग क्या कहेंगे, इनको कोई काम ही नहीं जी, इनको कोई काम ही नहीं, ये तो ऐसे हैं, ये तो वैसे हैं। इनको मोहल्ले के लोगों की सारी बातों का की खबर होती है कि लोग ये कहेंगे, लोग वो कहेंगे, तो ये परवाह ही नहीं होती कि अल्लाह क्या कहेंगे। ये हमारा ताल्लुक मोहल्ले वालों से है, हमारा ताल्लुक अल्लाह से नहीं बनता। हमारा ताल्लुक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्यों नहीं बनता? बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह, अरे इन सारे जितने बुजुर्गाने दीन हैं उनके पीछे काम करने वाली तो खवातीन है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब थक के परेशान हो गए, हौसला देने वाला कौन है आप बताएं? अम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजा। जब हजरत खदीजा का इंतकाल हुआ उन्होंने मेरी कमर टूट गई। आमुल हुज़्न, ये साल ही गम का है, इतना गम, ये साल ही मेरा गम का है, यानी एक दिन में इंतकाल हो रहा, पूरे साल को गम का साल बताए। हालांकि औरत की इद्दत 130 दिन होती है, लेकिन आपने 360 दिन को कहा यह गम के दिन है, यानी इतनी बड़ी आपकी स्कोप थी, इतनी बड़ी आपकी कमर को सहलाने वाली हजरत खदीजा थी। हजरत मूसा के पीछे कौन खड़ा है? हजरत आसिया खड़ी। हजरत मूसा को बचाने वाला कौन है? जाहिरी असबाब में फिरौन से कई तकर्र आइनुहा वला तहजन, नहीं हम इसको अपनी आंखों की ठंडक बना लेंगे, हजरत आसिया ने कहा था। फिरौन को रोक दिया, खबरदार इस बच्चे जिसको पूरे बनी इसराइल नहीं रोक सका उसको एक औरत ने रोका, सैयदना आसिया ने। औरत है, किसी मर्द से अल्लाह ने वो काम नहीं लिया, पैगंबर वो मर्दों को बनाया, लेकिन अल्लाह ने ये काम औरत से लिया जो हजरत मरियम ने किया। अल्लाह कि हजरत जकरिया जैसा जलील कदम, हजरत जकरिया जैसा जलील कदम नबी, उनको देख के कह रहा अल्लाह जी मेरी भी सुन ले, आप इसको ऐसा खिला रहे तो मुझे भी खिला। उस मकाम पे जाके हजरत जकरिया हुनाली कदा जकरिया रब्बा, वो देख रहा हजरत मरियम, ओ इसको ये कुछ मिल रहा है, यहां पर कहा अल्लाह। हजरत मरियम को देख के मुतासिर होकर अल्लाह से दुआ की थी, काफा या आईन सौत जिक्र रहमत रब्बिक अब्दहु ज़करिया इज़नादा रब्बहु निदाअन खफिया काल रब्बि इन्नी वहन अल-अज़्म मिन्नी वश्तअला अल-रअसु शैबा वलम अकुन बिदुआइक रब्बि शकिया वइन्नी खिफ्तु अल-मवालिया मिन वरा'ई वकानत इम्रअती आक़िरा फहबली मिन लदुनक वलिया यरिसुनी वयरिसु मिन आलि याक़ूब वज़अलहु रब्बि रज़िया। फिर अल्लाह या ज़करिया काफा या आइन सौद, आओ तुम्हें किस्सा सुनाऊं ज़करिया का, जब उसने हमको पुकारा आहिस्ता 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 आहिस्ता
کہنے لگے اے اللہ میری ہڈیاں کمزور ہو گئی، میرے بال سفید ہو گئے، میری بیوی بڑھیا ہو گئی ہے، میری ہڈیاں پچک رہی ہیں، لیکن اے اللہ میں آپ سے مایوس نہیں ہوں، میں آپ سے مایوس نہیں ہوں. لگے تھے اچھا تم مایوس نہیں ہے تو آؤ میرے پاس آؤ، ان نبشر کبھی غلام، آؤ ہم تمہیں بچے کی بشارت. جب سن لیا ہے بچے کی بشارت تو کیسے ہوگا، میں تو بڈھا ہو گیا، یہ بڑھیا ہو گئی، اب کیسے ہوگا، اب کیسے ہوگا؟ قال کذلک، ایسے ہو جائے گا، فکر مت کرو، ہاں جی ٹینشن نہیں لو، ایسے ہی ہوگا. ابھی بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تو کہنے لگا اللہ جی وہ قال جعل رب جعل لی آیا، اللہ جی کوئی نشانی بتایا تھا مجھے تسلی ہے. قال آیاتک اللہ تکلم الناس ثلاث لیال سویا، تین دن تک آپ زبان نہیں ہلا سکیں گے، اشارے سے بات کر زبان ہوگی ہلا نہیں سکیں گے. کیوں جی زبان کو ہلانا ہمارے تو غیر اختیاری طور پہ ہلتی رہتی ہے، آپ نہیں بول سکیں گے، آپ نہیں بول سکیں گے، اشارے کر سکیں. اللہ اکبر. تو یہ بات ہے، دیکھو بھائی میں بات کرتے کرتے کسی اور طرف نکل گیا، لیکن ہمیں رجوع، میں بات یہ کر رہا تھا، ہماری خواتین بس اتنا سمجھتی ہیں ہماری ذمہ داری ہم گھر کو چمکا کے رکھیں، ہماری ذمہ داری کھانا پکا کے رکھیں، ہماری ذمہ داری گرما گرم روٹی شوہر کے پلیٹ میں ہونی چاہیے اور شوہر مجھ سے خوش ہوں، یہ بھی ایک کام ہے. لیکن اس سے آگے بھی کوئی جگہ ہے، اس سے آگے کہ جب خاتون زیور علم سے مزین ہوگی، جب خاتون زیور علم رکھتی ہوگی تو اس کے سوچنے کا انداز اور ہوگا، اس کے بات کرنے کا انداز، اس کے معاملات کرنے کا انداز اور ہوگا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پھر میں اسی طرف جا رہا ہوں، لیکن ضروری بات ہے کہ ہمارے گھروں کے کچرے صاف نہیں ہوتے. ماسی آ رہی ہے کپڑے دھونے کے لیے، ماسی آ رہی ہے برتن دھونے کے لیے، ماسی آ رہی ہے جھاڑو پھیرنے کے لیے، اس کے باوجود ہمارے گھر میں کچرا ہے، اس کے باوجود ہمارے شوہر کی کپڑے میلے ہیں، اس کے باوجود شوہر کی ٹوپی میلی ہے، اس کے باوجود بستر پہ سلوٹے ہیں، اس کے باوجود گھر میں کھٹمل رینگ رہے ہیں، یہ سب ہے، اس کے باوجود بس وہی مسئلے. تو کیا ہے یہ، یعنی پڑھی لکھی ہیں پھر بھی کھانا پکانے کا سلیقہ نہیں ہے، پھر بھی بستر صاف رکھنے کا سلیقہ نہیں ہے، پھر بھی کپڑوں کی صفائی کا سلیقہ نہیں ہے. تو یہ سلیقہ تو سیکھنا پڑتا ہے، لیکن میں کہہ رہا ہوں سلیقہ بھی آتا ہو تو یہی منزل نہیں ہے، منزل سلیقے سے ہی ملتی ہے کہ جب گھرداری میں سلیقہ کار خاتون ہوگی تو دیگر معاملات میں بھی سلیقہ آئے گا. ہاں جی میرے استاد فرماتے ہیں جس طالب علم کی الماری صاف ستھری ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ پڑھنے والا ہے. وہ کیسے کہا، اس کے مزاج میں انتظام ہے، جب مزاج میں انتظام ہے تو عمل میں بھی انتظام ہوگا. سمجھ رہے ہیں، جو وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتے پھرنے کا. یہ چیزیں تو ماں سکھاتی ہے. دیکھیے علم کے چار راستے ہوتے ہیں. سب سے پہلا راستہ فطرت ہے، اور فطرت ماں باپ بناتے ہیں. فطرت ماں باپ، دیکھیں آپ نے کبھی دیکھا کہ کوئی گدا دوسرے گدے سے ڈھینچو سیکھ رہا ہو؟ آپ نے کبھی دیکھا یہ مچھلی جو ہے وہ سوئمنگ پول کا پائپ پکڑ کے اپنے پاؤں ماری ہے، تیراکی سیکھ رہی ہے. کبھی دیکھا مچھلی جو ہے وہ نئی نئی پیدا ہوئی ہے تو اب یہ تیراکی سیکھ رہی ہے، اس کے بعد جب بڑی ہوگی تو تیرے گی. ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ہدا. ایک مچھلی ہے جس کا نام ہے ایل. یہ مچھلی اور سانپ میں کوئی فرق نہیں ہوتا، بالکل ایک جیسے لگتے ہیں. یہ ایل مچھلی اور سانپ بالکل ایک جیسے لگتے ہیں، ہاں لیکن اس مچھلی کے تھوڑے سے پر ہوتے ہیں اور اس طریقے سے وہ تیرتی ہے. تو یہ رہتی پانی کے اندر، ایک میٹر لمبی ہوتی ہے یہ مچھلی، لیکن یہ ساری دنیا کے سارے سمندروں میں ہوتی ہے، ٹھیک ہے. لیکن یہ ساری مچھلیاں برمودا میں جا کے انڈے دیتی ہیں، برمودا وہاں جا کے انڈے دیتی ہیں، وہاں کی کوئی چنانوں میں کوئی خاص چیز ہوگی، وہاں جا کے انڈے دیتی ہیں
और अंडे देने के बाद चली जाती हैं वापस। अब उन पानियों में जो हरारत है उससे इसके अंडे, अंडों से दूसरी मछलियां पैदा होती हैं, और ये मछलियां पैदा होने के बाद खुद ब खुद अपने समुद्रों में पहुंचती हैं। अमेरिका के बहरुल काहिल की मछलियां बहरुल काहिल में जाती हैं, बहरे हिंद की मछलियां बहरे हिंद में आती हैं, बहरे ओकियानूस की मछलियां बहरे ओकियानूस में पहुंचती हैं। समझ रहे? पाकिस्तान में एक तरह की मछली होती है, लेकिन पाकिस्तान के समुद्रों में एक तरह की मछलियां होती हैं। दुनिया के दूसरे खित्तों में चले जाएं, वहां मछलियां और तरह की होती हैं, उनकी खूबसूरती भी और तरह की होती है, और उनके उनकी उनके जायके भी और तरह के होते हैं। तो सारी दुनिया के समंदर अलग तरह की मछलियां रखते हैं, और उनमें मछलियां उन्हीं की तर्ज की होती हैं, जैसे वो मछलियां जो कि बहरे ओकेनूस में होती हैं, बहरे मंजुमत शुमाली में होती हैं, बहरे मंजुमत जुनूबी में होती हैं, तो वो बर्फ वाले पानी में रहती हैं और बर्फ वाले पानी में सर्वाइव कर सकती हैं। बहरे हिंद की मछली हमारे बहरे अरब की मछली वहां सर्वाइव कर ही नहीं सकती। ये हयातुल हैवान अगर अपना हम है तो आज पता नहीं कहां से खोल ली, तो हयातुल हैवान में ये बड़े इस तरह की मजेदार चीजें लिखी, जानवरों की अजीब अजीब किस्म की हरकतों का लिखा हुआ। कैंगरू इसका जब बच्चा पैदा होता है तो ये मूंगफली के दाने की तरह होता है, ठीक है, मूंगफली के दाने जितना होता है। और फिर कैंगरू इसको अपनी थैली में रखता है, जो इसकी थैली लगी होती है ना उसमें रखता है, और उसमें रखने के एतबार होते हैं, जैसे दो हफ्ते तक वो एक थैली में रखता है, फिर उस थैली के अंदर दूसरी तह होती है, दो हफ्ते के बाद उस दूसरी तह में डाल देता है, फिर दो हफ्ते के बाद एक तीसरी तह में डाल देता है, फिर वो बड़ा हो चुका होता है और नई नई हरकतें करना शुरू होता है, जंप लगाना शुरू होता है, फिर उसकी बाकी परवरिश बाहर होती है। ऐसे अल्लाह रब्बुल इज्जत, तो खैर ये तो एक याद आ गया तो सुना दी। तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ऐसी कायनात बनाई है, तो इनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खुद ही बताया। वो तो कैंगरू को सीखा अपने क्लास हो रही है, जिन अब आपके बच्चे होंगे तो आपने मूंगफली समझ के खा नहीं जाना, कहीं क्लास हो रही होती है, उनको खुद ही पता होता है। रब्बुन अल्लज़ी आता कुल्ल शैइन खल्क़हु सुम्मा हदा। लेकिन इंसान फितरत सीखता है और समझता है, कुछ जरूरी चीजें तो अल्लाह ने सिखाई है, जैसे दूध तो नहीं कैसे पीना है, ठीक है, ऐसे नहीं कोई बच्चा कान के जरिए से दूध पी रहा हो, ऐसा नहीं होता, कोई बच्चा गलती से सर पे दूध लगा रहा है कि यहां से अंदर जाना चाहिए, ऐसा तो नहीं, फीडर सर पे घुमा रहा है यहां से, जैसे एक बच्चा उसने टिंड कराई और टिंड कराने के बाद सुरमे को हथेली पे डाला और टिंड पे लगा रहा है, मां कहती पुत्र क्या कर रहा है, अम्मा जी वो अब्बा ने बोला था सुरमा आंख पे लगाने से आंख रोशन होती है, तो मैं दिमाग पे लगा रहा ताकि ये रोशन हो जाए। अल्लाह अकबर। तो भाई अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात के लिए कोशिश करनी है, अल्लाह से ताल्लुक बनाने की कोशिश करनी है। अल्लाह ने हमें सिर्फ ये चंद दिन की जिंदगी गुजारने के लिए नहीं बनाया, एक मिशन दिया है, एक मिशन हमें सौंपा है, इस मिशन पे तुमने चलना है, कार बंद रहना है, इस पे मेहनत करनी। तो मैं ये बता रहा था कि इस रास्ते की मेहनत कैसे होगी, ये करते करते मैं उधर निकल गया, जिक्रुल्लाह का मैं बताता रहता हूं। अपने शेख के सामने नियाजमंदी का इजहार करें, अपनी मोहताजगी का इजहार करें, अपने आमाल की कमजोरी का एतराफ करें, अपने कमियों का एतराफ करें कि मेरे अंदर ये कमियां हैं, इसको कैसे सही करूं, और सही तालिब बन के एतराफ करें। उस शख्स को तो शेख बनाना ही जायज नहीं है जो कमियां देख के नफरत करे, अलबत्ता बाज़े मशायख सख्ती करते, क्योंकि हजरत वाला रहमतुल्लाह अलैह एक मरतबे मैं हजरत की मजलिस में हाजिर था, तो हजरत को फौलिश था, तो दो तीन लोग आए जिनकी दाढ़ी नहीं थी, तो
پہلی ملاقات میں حضرت والا نے ان کو ایسا ڈانٹ لگائی، ایسی ڈانٹ لگائی کہ چہرے پہ بال رکھ لو ورنہ پچھتاؤ کے مٹی کے نیچے جاتے ہیں. یہ کلمات، وہ اتنے روب اور دبدبے، حضرت بیمار تھے، بولتے ہی نہیں تھے. اپنے چہرے پہ بال رکھ لو اور میں پچھتاؤ کی مٹی کے نیچے جا کے، وہ آج تک میرے دماغ پہ سب جگہ. اللہ اکبر اللہ. تو حضرت میر صاحب سے کسی نے پوچھا، حضرت پہلی دفعہ ملنے آئے تھے، حضرت اتنی سختی فرمائی، فرمایا کہ جب اللہ والا بوڑھا ہو جاتا ہے تو وہ اپنی نرمی اور ان سب چیزوں کو ایک طرف رکھ دیتا ہے. وہ کہتا ہے بہت ہوگی نرمی، اب کب تک میں یہ اللہ کی نافرمانی کو اپنی آنکھوں سے دیکھ کے برداشت کروں گا، پھر اس سے برداشت نہیں ہوتی. تو بعض مشائخ سختی کرتے ہیں، شدید سختی کرتے ہیں، ان کی سختی سے گھبرانا نہیں چاہیے. ان کی سختی کے ساتھ جو ڈینٹ نکلتا ہے، جو فائدہ ہوتا ہے، اسی لیول کا ہوتا ہے، اسی درجے کا ہوتا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ تو کبھی اگر شیخ ڈانٹ دیتا ہے، کبھی اگر شیخ ناراض ہو جاتا ہے، یہ ہر وقت ڈانٹتا رہتا ہے، تو گھبرانا نہیں. اس کا مطلب ہے کہ ہر وقت آپ کے فائدے کا انتظام اسی مضبوط طریقے سے ہوگا. وہ ہتھوڑی لے کے، وہ کلاڑا لے کے آپ کو سیدھا کر رہا ہے، شارپنر لے کے آپ کو تراش رہا ہے. ہاں جی، بعضے اسٹیشنری میں چیزیں شارپنر کے طور پہ کام کرتے ہیں، بعضے ربڑ کے طور پہ کام کرتے ہیں. کچھ چیزیں مٹاتی ہیں، کچھ چیزیں گھڑتی ہیں، فائدہ دونوں ہی کام دیتے ہیں، فائدہ دونوں کا اپنی جگہ پر ہوتا ہے. تو اگر شیخ ناراض ہوتا ہے، بار بار ٹانگ دیتا ہے، تو سمجھ لے اسی میں فائدہ ہے. ہم نے دیکھا اپنے اکابرین کو کہ حضرت شیخ الاسلام حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب نے ایک وقت جب ہم مسلسلات کے درس کے لیے حاضر ہوئے، مسلسلات ایک حدیث کی قسم ہے، کبھی موقع ہو تو بتاؤں گا. تو حضرت تو بہت بڑے محدث بھی ہیں، اب جانتے ہیں فقیہ بھی ہیں. تو ایک حدیث مسلسل بن مصافحہ کہ وہ حدیث پڑھتے ہیں، اور حدیث پڑھنے کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات فرمائی، بات فرمانے کے بعد پھر مصافحہ فرمایا. تو حضرت نے وہ حدیث پڑھائی، فرمایا کہ مصافحہ ہم جب نماز کے بعد جائیں گے تو اس وقت کر لیں گے تاکہ حدیث پہ عمل ہو جائے. تو ہم ادھر کھڑے ہوئے تھے تو ایک طالب علم نے بغل میں سے ہاتھ ڈالے، دڑم کر کے ہاتھ آگے ہو رہا ہے یوں کر کے، واہ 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 واہ، مزہ ہی آ گیا. اس کو جگا دو، خوب ڈانٹ لگائی، خوب ٹائٹ والی ڈانٹ لگائی. میں نے کہا اللہ جی اور لمبا ڈانٹے، تھوڑا سا میں قریب سے حضرت کو دیکھتا رہوں. ماشاءاللہ 5-10 منٹ صحیح ڈانٹ پڑی اس کو، مزیدار والی. اب میں نے کہا چلو حضرت کے قریب کھڑا رہے بندہ، اتنا چلو یہ نسبت ہی حاصل ہو جائے تو حضرت کے اتنا بندہ قریب ہو جائے تھوڑا سا. تو اس کے بعد پھر حضرت نے، بھائی کہ تمہارے لیے جائز ہے؟ تم دو انسانوں کے درمیان سے مصافحہ کر رہے ہو، کبھی کندھے کے اوپر سے اچھلتے ہو، کبھی درمیان سے اچھلتے ہو، دونوں کتنے لوگ کتنی تکلیف میں کھڑے ہوئے ہو، تم اس طریقے سے کر رہے ہو، شرم آنی چاہیے، یہ جائز کام ہے. تم مسجد کے اندر بیٹھ کے یہ حرکتیں کرو. ٹائٹ والی کلاس ہوتی رہی. مسافر کے لیے کیا ملا آپ کو؟ کیا مل گیا آپ کو مسافر؟ ایسا مسافر جس سے تکلیف ہے، جس سے آپ نے کئی لوگوں کو تکلیف دی، مجھے بھی تکلیف تھی، اور میرا اتنا وقت آپ نے ضائع کیا. او مزہ آ گیا. تو مزہ اس بات پہ کہ اس کو ڈانٹ پڑی، مزہ اس بات پہ کہ ہم اتنی دیر حضرت کے پاس کھڑے رہے. تو یعنی اب اس کے بعد سے میں نے، ہو سکتا ہے پہلے میں نے کسی کے ساتھ ایسا کیا، میں نے ایسا مزاج نہیں کہ میں اتاولا ہو جاتا ہوں کسی کے پیچھے، اور یہ ہونا بھی نہیں چاہیے. ایک قبیلے والے، مجھے بالکل اس وقت ذہن سے نام نکل گیا، یاد رکھنا چاہیے، ایک قبیلے والے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے ملاقات کے لیے آئے. پہلے بھی آ چکے ہوں گے، تو آپ سے ملاقات نہیں ہوئی کہ آپ کہیں گئے ہوئے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے تو وہاں پہنچے، پہنچ کے سارے بھاگے. اللہ کے نبی سے ملاقات کرنی ہے جی، سارے بھاگے. تو لیکن ان کے جو سردار تھے سب بھاگے، تو انہوں نے
सबके जानवर पकड़े वहां पर जो लगाते हैं डंडा गाड़ा और उसके सब सब जानवरों को बारी बारी करके बांधा। बांधने के बाद करीब की नदी पे गए, वहां बैठ के गुसल किया, नए कपड़े पहने, खुशबू लगाई और फिर आप अली सलातुस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए। नजर क्या आ रहा है, कौन दीवाना है जी? है नजर तो ये आ रहा है ना कि ये लोग जो पहले जिनको कोई होश ही नहीं रहा, अपने सामान को होश नहीं है, अपने जानवर का होश नहीं है, अल्लाह के नबी की इश्क में पागलों के भागे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दौड़ी में मट्टी है, सर में मट्टी है, क्योंकि उस वक्त का सफर तो इसी ट्रेन में तो नहीं होता था ना, वो मट्टी पड़ रही है और सब तो मैले कपड़े, बदबू आ रही है। ये जब गए तो खुशबू वकार के साथ मुस्कुराते हुए, जिस्म धुला हुआ, चेहरा धुला हुआ, चेहरे पे मुस्कुराहट, जिस्म से खुशबू। या रसूलल्लाह पहुंचे, आपकी हिदमत में हदिया पेश किया या रसूलल्लाह, ये लीजिए। और मैं बहुत खुश हुए, बहुत ज्यादा खुश हुए। तो मैं कि ये इसे कहते हैं मतानत, इसे कहते हैं समझदार। मोमिन ऐसे थोड़े पगलों की तरह भाग रहे हैं, पगलों की तरह ये कर। मोमिन के मिजाज में मतानत होती है, वरना जो जल्दबाजी करने वाले लोग होते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको क्यों पसंद फरमाया, इसमें बड़ी हिकमत है, बड़ी हिकमत है। जो जल्दबाज आदमी होता है ना, उसके मिजाज में इंतजाम नहीं होता। मिजाज में इंतजाम न होने की वजह से हमेशा उसकी वजह से दूसरे लोग परेशान रहते हैं, हमेशा उसकी वजह। मेरे बहुत बड़े, कोई बहुत ही मालदार आदमी, मुझे तो पता ही नहीं था इतना मालदार आदमी, तो मुझे कहने लगे जी मैं अभी आपको दो मिनट में फोन करता हूं, बंद कर दिए। अगले दिन फिर मैंने फोन किया, बस मैं आपको भी आधे घंटे में फोन करता कर दिया। फिर मैंने उनसे रब्ता खत्म कर दिया। तीन दिन के बाद उनका फोन आया, मैं बहुत माफी चाहता हूं, ये हो गया था, ये हो गया था, ये हो गया। तो उनसे मैंने अर्ज किया कि मैंने कहा चुके अभी आप पूछ रहे हैं, अभी आप बात कर रहे हैं, तो मैं आपको बताता हूं। आपने जिस किसी को वक्त दिया है उस वक्त की पाबंदी करें। आपने किसी को कहा कि मैं 10 मिनट में फोन करता हूं, तो 10 मिनट में फोन कीजिए कि मैं मसरूफ हो गया हूं, मैं अब नहीं कर सकूंगा। बताइए ये फलां का एक्सीडेंट हो गया था, ठीक है आप, ठीक है मुसीबत आनी, आप बात नहीं कर सकते, लेकिन आप उसको एक मैसेज करके बताते हैं, आप उसको एक वॉइस मैसेज करते हैं, आप उसको एक फोन करते हैं, मैंने आपको 10 मिनट का वक्त दिया था, अब नहीं कर सकूंगा, इसलिए मैं माफी के लिए फोन किया, बाद में फोन करूंगा जब मुझे मौका, ठीक है। इसमें कौन सी ऐसी इमरजेंसी हो सकती है किसी इंसान के साथ? लेकिन जब ये जब होगा जब आपने ध्यान से बोला, आपने टालने के लिए बोला 10 मिनट में फोन करता हूं, आपने टालने के लिए कहा मैं थोड़ी देर में करता हूं, आपने टाला है, नहीं आपके जहन में शुरू में ही धोखा था। अगर बदगुमानी की जाए और अगर सही बात की जाए तो यह है कि ध्यान नहीं, लाउबालीपन है। लाउबालीपन की वजह से इंसान अपने बड़े नुकसान कर लेता है। ये मैं आपको इंतजाम नहीं सिखा रहा, ये मैं आपको शरीयत बता रहा हूं। हमारी शरीयत ये चीज बताती है, शरीयत ने यह चीज सिखाई। अल इस्लाम हुआ निजाम, अल निजाम हुआ इस्लाम। ये उमूर खानादारी, उमूर खानादारी जो घर में खवातीन मामलात करती हैं और जो बाहर के मामलात जो मर्द करता है, ये सब बेआईनी ही दीन है, बेआईनी ही दीन है। और मैं अगर ये कहूं कि असल दीन यही है कि सिर्फ सर मुड़ाने को कलंदरी नहीं कहते, एक बंदे ने टोपी पहनी है, पगड़ी बांधी हुई है, सफेद कपड़े पहने, ये आदमी सही है। और वो उसने क्यों बांधी हुई है, ताकि लोग धोखा खाएं और मुझसे ठेका लें, मुझसे ठेका लें तो फिर मैं उनको अपने दीन की असल शक्ल दिखाऊंगा। मामला तो असल दीन है, शक्ल तो कोई भी बना लेता है, दाढ़ी तो कोई भी रख सकता है, टोपी तो कोई भी पहन सकता है, सफेद कपड़े कोई भी सिलाई करा सकता है, लेकिन असल हमारे मामलात हैं। हम अंदर से मुसलमान हैं या नहीं, अंदर से हमारे मामलात दीन के मुताबिक हैं या नहीं है, ये तो असल दीन है। हम इसको दीन ही नहीं समझते, हम दीन समझते हैं बस नमाज पढ़ लिया तो इसका नाम दीन है, बीवी ने शोहर को खुश कर दिया तो इसका नाम दीन है, बस नहीं ये सर ये नहीं है। हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कुछ लोग आते हैं
کچھ لوگ آتے ہیں، آپ تھوڑا سا ادھر ہو جائیں، ہمارے دانش بھائی چھپ رہے ہیں، سونے کی کوشش بھی کر سکتے ہیں. خیر میں ختم کرنے والا ہوں، بس اتنا بولنا نہیں تھا میں. کیا کہہ رہا تھا میں؟ ہاں، حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کچھ لوگ آتے ہیں مسئلہ پوچھتے ہیں، میرے سالن میں مکھی گر گئی، سالن حرام ہوا یا حلال؟ میں ان کے سالن کے اندر ہاتھی گرے ہوتے ہیں، ان کو پرواہ ہی نہیں ہوتی. کیا اپنے انتظامی معاملات میں دینداری نہ ہونے کی وجہ سے؟ ہم اگر غور کریں تو دین نے ہمیں ہر چیز سکھائی ہے. دین نے ہمیں ایک ایک چیز، ایک ایک کہ ہم کوئی بیان مس نہیں کرتے، کوئی نماز نہیں چھوڑتے، لیکن کوئی غلط کام بھی نہیں چھوڑتے، کہ اپنے امور خانداری، امور انتظام اگر ہم دیکھیں تو میں نے ان صاحب کو کافی سمجھایا. تو پھر انہوں نے کہا کہ میں ان چیزوں پہ توجہ دوں گا، کیونکہ میں یہاں کروڑوں کا سامان ہے، یہاں کروڑوں کا کام ہے، یہاں کروڑوں کا، تینوں جگہ پر میں بڑا ہوں، اور مجھے یہ کوئی بتانے والا نہیں ہے، اور ایسے ایسے. خیر یہ تو ان کی نیکی ہے کہ انہوں نے اس بات کا بے خوشی کا اظہار کیا کہ ان کو کسی نے یہ چیز سمجھائی، اور ماشاءاللہ میں نے دیکھا کہ انہوں نے ان چیزوں کا خیال رکھا. لیکن یہ چیز ضروری ہے، ہمارے دیندار طبقے میں یہ چیز بتائی ہی نہیں جاتی کہ آپ نے کمٹمنٹ کیا ہے. ٹھیک ہے، ان العہد کان مسئولا، آپ نے مجھ سے کہا کہ 9 بجے ملوں گا میں، آپ نے مجھ سے کہا 9 بجے، فکس 9 بجے ملوں گا. یہ کہیں کہ 9 سے 10 کے درمیان ملوں گا، لیکن کیا ہوا، لیکن یہ ہوا کہ 9 بجے میں میسر نہیں ہوں، تو مجھے کہنا چاہیے کہ میں 9 بجے آپ سے، یا 1 گھنٹہ پہلے بتا دیں، یا این وقت پہ بتا دے کہ دیکھو جی میں 9 بجے نہیں مل پا، آپ سے میری بات ہوئی تھی لیکن میں نہیں مل پا رہا. یہ چیز ضروری. ایک بہت بڑے بزرگ ہیں، لاہور میں رہتے ہیں، میں نے ان سے عرض کیا کہ میں آپ کو 2 بجے فون کروں گا انشاءاللہ، اور میں اللہ کا کرنا ہوا کہ بھول گیا، مار پڑنی تھی. تو 3-4 روز کے بعد میں نے ان کو معذرت کے لیے رابطہ کیا، تو انہوں نے کہا کدھر گئی تمہاری دینداری، آپ نے تو مجھے 2 بجے کا بولا تھا، تو آپ نے جھوٹ بول دیا میرے سے، اور اتنی شدت کے ساتھ ناراضگی کا اظہار کیا، اتنی کہ یہ چیز ہمارے دیندار طبقے میں. واقعتاً انسان اگر دھیان دے اپنے معاملات کے اندر، یہ چیز بہت اہم ہے. جو کافر دنیا وہ ان چیزوں کا بڑا خیال کرتی ہے، ہمارے مسلمان کہی ہوئی بات سے خیانت کرتے ہیں، مڑ جاتے ہیں. اور آیت المنافق 3، منافق کی نشانیاں 3 ہیں، بعض روایت میں 4. آیت المنافق 3 نشانیاں، اذا وعدہ اخلاف، جب وعدہ کرے گا تو وعدہ خلاف ہی کرے گا، یعنی کمٹمنٹ کیا پورا ہی نہیں کیا، یہ منافق ہے، منافق ہے یہ. تمہیں نخانا، جب امانت رہے تو خیانت کرے گا، یعنی جو کام کرے گا ایمانداری سے نہیں کیا تو خیانت ہی ہوئی نا. آپ پوچھیں یہ لوگ جو مزدوروں سے ڈیل کرتے ہیں، یا فیکٹری چلاتے ہیں، یا پھر ڈرائیورز وغیرہ رکھے ہوتے ہیں، ان سے پوچھو کتنے پریشان ہوتے ہیں. یہ مسلمان ہیں کہ جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود، کہ 1000 میں سے 2 ایماندار مل جائیں، بڑا شکر یہ ایماندار بنتا ہے، نہیں ملتا بھائی. تو جی ملتا ہے، جہاں آپ نے ادھر کیا وہاں سے وہ ڈنڈی ماریں گے. کیا زندگی ہے. تو یہ بڑی ضروری چیزیں ہیں، ہم بھی کہیں نہ کہیں ملازم ہیں، آپ بھی کہیں نہ کہیں ملازم ہیں، آپ کے بھی کوئی ماتحت، تو ان چیزوں کا خیال رکھنا عین دین ہے، اور دین کا حکم ہے ان چیزوں کا خیال کرنے کا. اور ہمارا دیندار طبقہ اس کا سب سے بڑا مجرم ہوتا ہے، سب سے بڑا مجرم ہوتا ہے. دیندار طبقے سے مراد جن 2 طبقوں کو میں جتوں، ایک خانقاہی اور دوسرا تبلیغی جماعت ہو رہے ہیں. اب ہماری قریب میں ایک مسجد ہے، اس کے ایک صاحب میرے پاس ہے، کہنے لگے جی لوگ جڑتے نہیں ہیں، ایسا ہے ویسا ہے، اس طرح ہے اس طرح ہے، یہ معاملات ہیں، اور آپ دعا کریں. تو میں نے ان سے عرض کیا کہ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے فلاں بندے سے 1000 روپے لیے اور کہا کہ میں اتنے دنوں میں دے دوں گا،
और 3 महीने गुजरने के बाद आपने उसको वापस नहीं किया, तो कौन आपके साथ जमात में जुड़ेगा बताइए जरा? वो शख्स कभी जुड़ेगा आपके साथ इमाम? और आप उसको इस हकम, आप इस काबिल हैं कि आप उसको तबलीग कर सकें, उसको गश्त में ले जाके आप उसको गश्त में बुला सकें मस्जिद के अंदर, आप अगर आप बयान कर रहे हैं और वो शख्स आपके पास, वो शख्स आपके बयान में बैठे और वो कायल हो जाएगा आपकी दीनदारी का और आपकी वजह से वो दीन में आएगा? कभी भी नहीं आएगा। ये हमारी ये मैं क्या बताऊं, मैं इम्तियाज सुपर स्टोर में था और वहां पर जो सुपरवाइजर था वो नीचे के लड़कों पे इतना गुस्सा हुआ, इतना गुस्सा हुआ, इतना गुस्सा हुआ, और गुस्सा होके वहां कुछ चीज पटक के वहां से चला गया। और मैं देख रहा था तो मुझे कहना, मौलवी साहब क्या है ये, इनको शर्म ही नहीं आती। मैंने कहा भाई ये जो आपके नीचे 11 लड़के ना, ये कभी दाढ़ी नहीं रखेंगे, कभी दाढ़ी नहीं रखेंगे। क्यों? मेरी दाढ़ी किस्म क्या पसंद, गलत ये करते हैं। मैंने कहा आपकी दाढ़ी अगर अच्छे अखलाक उनको सिखाती ना, ये आपकी दाढ़ी अच्छे अखलाक, दाढ़ी वाले बहुत अच्छे लोग होते हैं और जब वो दाढ़ी को अच्छा समझे तो आपको भी अच्छा समझेंगे, आपको जरूर अच्छा समझेंगे। आप उनको डांट टपट करें लेकिन इज्जत नफ्स के साथ करें। आपने उनकी ऐसी बेइज्जती की है कि तुम लोग तो ऐसे हो, नकल नहीं कर सकता, मुझे पूरी तरह बात याद भी नहीं है, 2-3 साल हो चुके। तो हमारे अखलाक का एक असर होता है। सर पे टोपी रखी हुई इसकी एक वैल्यू है, दाढ़ी रखी हुई इसकी एक वैल्यू है, ठीक है। आप डांट टपट करें, आप सख्ती करें, आप तनख्वाह काटें, आप उसके साथ जो मामला करना है वैसा करें, आपको शरीयत ने हक दिया है आप करें, लेकिन उसकी इज्जत ना खराब करें, उसकी इज्जत नफ्स को ना बेचें, उसके साथ ऐसा मामला करें कि जो उसका हक है उससे ज्यादा का मामला ना हो। तो ये इसका एक असर होता है। मैं बात करते करते दूसरी तरफ निकल गया लेकिन ये बातें जरूरी हैं, बस मैं इसी पे इत्तेफाक करता हूं। हम अगर दीनदार हसरात, जो दीनदार मतलब हम, मैं कौन सा दीनदार हूं, मतलब ये कि दीन पे चलने की एक कोशिश कर रहे हैं, तो उनके मामलात ऐसे अच्छे होने चाहिए, ऐसी चीजें मामलात में होनी चाहिए कि जो सरापा तबलीग हो, ठीक है। बकिया हमने अपनी मेहनत करनी है, दूसरे अपने लिहाज से चले, लेकिन हम दूसरों के लिए हुज्जत ना बने कि दीन से रुकावट हम बन रहे हैं, कि लोग हमें देख के कहें भी दीनदार ऐसे होते हैं, हमें ऐसा बनने की कोई जरूरत नहीं है, दीनदार ऐसे होते हैं, हमें इसके करीब आने की कोई जरूरत नहीं है, ऐसा ना हो। अल्लाह मुझे आपको हम सबको समझने के अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाई व अकरमिल अंबियाई واشرف الانبياء والمرسلين اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اے اللہ جو کہا ہے سنا ہے کہنے والا سننے والے ہم سب محتاج ہیں اللہ ہم سب کی بگڑی بنا دیجیے ہم سب کو اپنے پیار کے قابل بنا دیجیے اے اللہ اپنے تعلق خاص قرب خاص اے اللہ ہم سب کو نصیب فرمائیے اللہ اپنے پیاروں میں ہم سب کا نام داخل فرما لیجیے اللہ اپنے پیاروں میں ہم سب کا نام داخل فرما لیجیے جانتے ہیں کہ ہم اس قابل نہیں ہیں ہم اس کا بالکل استحقاق نہیں رکھتے لیکن اللہ آپ ہی ہیں اور آپ کی ذات ہی ہے اللہ جو ہمیں اللہ آپ کی ذات ہے جو ہمیں اس قابل بنا سکتی ہے نہ ہماری محنت ہے نہ ہمارا مجاہدہ ہے نہ ہماری کوشش ہے نہ کاوش ہے اللہ آپ اس قابل بنا دیجئے آپ بغیر محنت کے اس قابل بنانے پہ قادر ہیں آپ بغیر محنت کے آپ بغیر کوشش کے آپ بغیر سعی کے ہمیں ایسا بنا سکتے ہیں جیسے آپ کے نبی چاہتے تھے جیسے آپ چاہتے ہیں اللہ اپنے پیاروں میں ہمارا نام شامل فرما لیجئے اپنے پیاروں میں ہمارا نام لکھ دیجئے اور ایسی جگہ لکھ دیجئے جہاں سے مٹایا نہ جائے اللہ کریم اللہ کریم ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے صغیرہ بھی معاف فرما دے کبیرہ بھی معاف فرما دے جو جان کی کی وہ بھی معاف فرما دے جو انجانے میں کی ہیں وہ بھی معاف فرما دے اے اللہ
अल्लाह मांगना नहीं आता, मांगना नहीं आता, बिन मांगे आता फरमाइए। अपना नाम लेने की तौफीक दीजिए, बार बार उसकी जरबे लगाने की तौफीक दीजिए, अपने नाम की लज्जत, अपने नाम की मोहब्बत, अपने नाम से ताल्लुक अल्लाह हम सबको नसीब फरमाइए, अल्लाह हम सबको नसीब फरमाइए। जिन जिन लोगों ने दुआओं का कहा है उन सब की दुआओं को, हाजात को महज अपने फजल व इनायत से पूरा फरमाइए। اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.